हम लोगों ने लीगल नोटिस दिया बज़राए अदालत, तो इस रजिस्ट्रार को तब्दील कर दिया गया था, मोहम्मद खान को। फिर यहाँ पे जो है नसीब लाल अंगो को यहाँ पे चार्ज दिया गया था, लेकिन उसका नोटिफिकेशन कहाँ पे है? आपने अगर उसको तब्दील किया है तो उसका नोटिफिकेशन कहाँ पे है? किसके कहने पर? आप किसके दबाव में हो? आप किसके दबाव में हो कि इस शख्स का नोटिफिकेशन आप जारी नहीं कर सकते हो? लेकिन सवाल ये बनता है, वीसी साहब, स्टूडेंट्स को बंदूक देना, हथियार देना, क्या ये एक जुर्म नहीं है? एचएससी कानून के मुताबिक किसी स्टूडेंट्स को बंदूक देना क्या एक जुर्म नहीं है? यहाँ पे एक रजिस्ट्रार मोहम्मद खान साहब के नाम से जो है इस यूनिवर्सिटी पर काबिज है। इस शख्स ने बस में स्टूडेंट्स को सवार करके कैंट ले गए थे, जो बगैर नोटिफिकेशन के, बगैर किसी से पूछे गए, यहाँ से स्टूडेंट्स को बस में सवार करके वहाँ ले गए थे। अब सवाल ये बनता है कि आपने किससे पूछा था? लेकिन इस पूरी स्टोरी में वीसी को बाईपास किया गया था। कितनी शर्म की बात है कि एक वीसी को पूरी यूनिवर्सिटी का जो इंचार्ज होता है उनको बाईपास करके चंद टीचर और एक रजिस्ट्रार मिल करके उनको वहाँ ले जाता है। मैं हूँ कामरेड असमत, मौजूद हूँ आज एक बार फिर यूनिवर्सिटी ऑफ लोरलाई के सामने। जैसे आपको मालूम है कि एक महीने पहले यहाँ पे लोरलाई यूनिवर्सिटी से स्टूडेंट्स को बस में सवार करके कैंट ले गए थे, जिसमें यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स को कहा था कि हम आपको अवेयरनेस के एक प्रोग्राम देंगे, लेकिन फिर वहाँ ले जा करके उनको बंदूक तामा गया। लेकिन सवाल ये बनता है, वीसी साहब, स्टूडेंट्स को बंदूक देना, हथियार देना, क्या ये एक जुर्म नहीं है? एचएससी कानून के मुताबिक किसी स्टूडेंट्स को बंदूक देना क्या एक जुर्म नहीं है? और दूसरी बात, यहाँ पे एक रजिस्ट्रार मोहम्मद खान साहब के नाम से जो है इस यूनिवर्सिटी पर काबिज है। इस शख्स ने बस में स्टूडेंट्स को सवार करके कैंट ले गए थे, जो बगैर नोटिफिकेशन के, बगैर किसी से पूछे गए, यहाँ से स्टूडेंट्स को बस में सवार करके वहाँ ले गए थे। अब सवाल ये बनता है कि आपने किससे पूछा था? लेकिन इस पूरी स्टोरी में वीसी को बाईपास किया गया था। कितनी शर्म की बात है कि एक वीसी को पूरी यूनिवर्सिटी का जो इंचार्ज होता है उनको बाईपास करके चंद टीचर और एक रजिस्ट्रार मिल करके उनको वहाँ ले जाता है। हमने ये समझा था कि एक कबायली इलाका है, यहाँ पे जब एक यूनिवर्सिटी बनेगा तो जहालत और लड़ाई झगड़े ये ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन ये बात, हमारे ये ख्वाब जो है वो चकनाचूर हो गए थे। यहाँ पे इस यूनिवर्सिटी में आपने जब बहनों को, हमारे भाइयों को जब बंदूक दिया, तो यहाँ से ले जा कर के कैंट उनको बंदूक सिखाया, तो कल के दिन इस यूनिवर्सिटी के अंदर ये कबायली इलाका है, यहाँ पे अगर एक दूसरे को मार दे तो फिर इसका जिम्मेदार कौन होगा? क्या कोई जवाब देने वाला है? जब हम लोगों ने लीगल नोटिस दिया बज़राए अदालत, तो इस रजिस्ट्रार को तब्दील कर दिया गया था, मोहम्मद खान को। फिर यहाँ पे जो है नसीब लाल अंगो को यहाँ पे चार्ज दिया गया था, लेकिन उसका नोटिफिकेशन कहाँ पे है? आपने अगर उसको तब्दील किया है तो उसका नोटिफिकेशन कहाँ पे है? अगर तब्दील नहीं किया है तो किस तरह आपने ये हमारे जो सारे प्रोसेस है, आपको जो लीगल नोटिस दिया था, आपने जो हमारे साथ वादा किया था, आपका वो वादा कहाँ पे गया? इसका मैं गवाह हूँ और मेरे साथ दूसरे दोस्त भी मौजूद है कि आपके चंद टीचर वीसी के कहने पर आकर हमारे साथ बाजार में मिले थे, हमें मिन्नतें किए थे, हत्ता कि हमें ऑफर्स भी दिए थे। यूनिवर्सिटी के अंदर में बैठा था, आपने मुझे हर ऑफर दिया था, लेकिन मैंने आपको कहा था कि ये मेरा मसला नहीं है, ये पूरी लोरलाई का मसला है। अगर सिर्फ मेरे भाई या मेरे बहन का मसला है तो मैं आपको माफ कर दूंगा। इस यूनिवर्सिटी के सामने हम लोगों ने कैंपेन करने के लिए आए थे, हमारे एक जलसा था। आपने कहा था कि हमने तंजीमों को यहाँ पे बैन कर दिया गया है, तो हमने आपको कहा था कि हम बहुत मशकूर है आपके कि यहाँ पे तंजीम नहीं है। लेकिन उसके बाद इन स्टूडेंट्स को आपने कैंट ले गए थे। सवाल बनता है, किस लिए, किसके कहने पर, आप किसके दबाव में हो? आप किसके दबाव में हो कि इस शख्स का नोटिफिकेशन आप जारी नहीं कर सकते हो? लोग हमें कहते हैं हम 2 टके की साफत नहीं करते हैं, हम वो 5,000 वाला, वो 10,000 वाला साफत नहीं करते हैं कि अपने बहनों के, अपने भाइयों की तस्वीर, वीडियो अपने चैनल पे चलाया जाए। यहाँ से जो स्टूडेंट्स को ले गए थे, मेल और फीमेल स्टूडेंट्स को, एफसी, आर्मी और दिगर जो के जो पेजेस है, एक भी ऑफिशियल पेज पे उसका तस्वीर नहीं है। इस शख्स के जरिए चलाया गया था। हम वो 2 रुपए साफी नहीं है। साफत के अपने मयार होते हैं, साफत के अपने कुछ असूल होते हैं।
ہم نے ہمیشہ اگر کام کیا ہے تو اجتماعی کام کیا ہے، انفرادی کام جو ہے ہم لوگوں نے نہیں کیا ہے۔ وی سی کے ذریعے ہمیں جب وی سی سے ملنے آئے تھے ان کو لیگل نوٹس دینے کے لیے، تو اس نے کہا تھا کہ آپ موبائل رکھ دو۔ کس لیے؟ کیا آپ نے ایک کینٹ بنایا ہے؟ کیا میں ایک چیک پوسٹ پہ گزر رہا ہوں؟ کیا میں ایک ملٹری کینٹ کے اندر داخل ہو رہا ہوں جو آپ مجھے کہتے ہو کہ آپ موبائل جمع کر دو؟ اتنی شرم کی بات ہے کہ آپ مجھے کہتے ہو کہ موبائل، لیکن اس یونیورسٹی کے اس گیٹ کے اندر کالی شیشوں کی گاڑی میں بندوق کو یہاں پہ لے گئے تھے۔ تو تب آپ کدھر تھے؟ تب آپ کدھر مر گئے تھے؟ تب آپ نے یہ نہیں کہا تھا کہ آپ اس کو یہاں پہ جمع کر دیا جائے۔ یہاں پہ اس ویڈیو میں واضح کرتا ہوں، یہاں اگر کسی اسٹوڈنٹ کو بلیک میل کرتے ہیں، کسی بھی اسٹوڈنٹس کو یہاں یونیورسٹی کی طرف سے کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے، تو میرا میڈیا پلیٹ فارم اس کے لیے حاضر ہے۔ جب بھی جہاں بھی وہ چاہے میں اس کا وہ ویڈیو، میں اس کا وہ آواز بلند کر سکتا ہوں، چلا سکتا ہوں۔ کسی کی باپ کا بھی یہ جرات نہیں ہے کہ وہ ہمارے ایک اسٹوڈنٹس کو بلیک میل کیا جائے۔ وی سی صاحب، آپ کا یہ حق بنتا ہے کہ یہاں جو یونیورسٹی کی فنڈز ہے آپ اس پر نظر رکھو۔ یونیورسٹی کی روڈز جو ہے وہ ایک حصہ بنا ہوا ہے، ایک حصہ رہتا ہے۔ آپ نے ایک حصے کا جو پیسے تھے، جو فنڈز تھے، ان کو آپس میں بانٹ دیے تھے۔ آپ کا یہ حق بنتا ہے، آپ کا یہ ذمہ داری ہے کہ یہاں اسٹوڈنٹس جو بازار میں رہتے ہیں، ہاسٹل پہ آپ کا فوکس ہونا چاہیے۔ یہاں پہ یونیورسٹی کا جو بلڈنگز ہے ان پر آپ کا فوکس ہونا چاہیے۔ اسٹوڈنٹس کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا، یہ چیزیں درختیں لگانا، کسی لوگوں کی جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو دوسری طرف لے جانا، یہ آپ کا کام نہیں ہے۔ اس سے لوگوں کو ورگلانا نہیں ہے۔ آپ کا جو کام ہے وہی کام آپ کرو۔ آپ جس کام کے لیے یہاں پہ اس کرسی پہ بٹھایا گیا ہے آپ وہی کام کیا کرو۔ جو ہمارے طلباء ہے، باشعور ہے، پڑھے لکھے لوگ ہیں، ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے۔ اگر آپ سے ایسا کام کرواتا ہے، آپ کو اس طرح کی چیزوں سے یہ لوگ مشغول کیا جاتا ہے، تو آپ کو خود سوچنا چاہیے۔ ان اسٹوڈنٹس کے، ان طلباء کے والدین کو سوچنا چاہیے کہ میرے بچے کو کہاں لے جا رہا ہے، میرے بچے سے کیا کروانا چاہ رہا ہے۔ کیا آپ میں سے کسی نے یہ سوال پوچھا اس وی سی سے کہ یہ کیا ہوا تھا؟ کیسے یہ ایک رجسٹرار آپ کو بائی پاس کرتے ہیں؟ پوری یونیورسٹی کے ایک وی سی بائی پاس کیا گیا ہے، جس کے بعد پھر میں نے اس کو لیگل نوٹس دیا، تب اس صاحب کو پتہ چلا کہ مجھے تو اس پورے معاملے میں جو ہے بائی پاس کیا گیا ہے ایک معمولی سے رجسٹرار نے۔ اور پھر اتنا بدنیتی، آپ کا یہ بدنیتی یہاں پہ آئی ہے کہ آپ نے اگر اس رجسٹرار کو اگر آپ نے تبدیل کیا ہے تو اس کا نوٹیفیکیشن کہاں پہ ہے؟ اگر آپ نے تبدیل نہیں کیا ہے تو کیسے آپ نے نصیب لال انگو کو آپ نے رجسٹرار جو ہے وہ یہاں پہ تعینات کر دیا گیا ہے؟ ہم باشعور لوگ ہیں، ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں، ہم پازیٹیو کام کرتے ہیں، لیکن مجرمانہ حرکت کیا ہے اس کے سامنے ہم آپ کے سامنے ڈٹے رہیں گے، آپ سے یہ سوال پوچھتے رہیں گے۔ اس بات سے ہم یہ نہیں کرتے ہیں کہ یہاں پہ جو اس یونیورسٹی میں ایک صاحب نے آپ کو ایک کلچری عطن پہ آپ کو جو دھمکیاں دیے تھے، ہم اس جگہ تک نہیں گرے ہوئے، اس جگہ تک نہیں پہنچے ہیں۔ لیکن اگر آپ کا یہی رویہ رہا تو ہم بھی وہی رویہ اختیار کریں گے آپ کے ساتھ جو اس صاحب نے آپ کے ساتھ اختیار کیا تھا۔ ہمیں اس چیز پہ مجبور نہ کیا جائے۔ ہم بار بار اپنے آئینی حقوق جو ہے، ہم اپنے آئینی مطالبات جو ہے آپ سے پوچھتے ہیں۔ ہم آئین کے دائرے میں ہو کر آپ سے ایک سوال پوچھتے ہیں۔ ہم آپ سے بنیادی ہمارے جو سوال ہے ہم آپ سے وہی پوچھتے ہیں کہ کس قانون کے تحت آپ نے ہمارے بہنوں کو اور بھائیوں کے بس میں سوار کر کے کینٹ لے گئے تھے؟ یہ سوال ہم پوچھتے ہیں۔ اور پھر یہ سوال پوچھتے ہیں یا جو ایک صاحب نے اس کو بس میں سوار کر کے کینٹ لے گئے تھے، تب آپ نے اس کے خلاف کون سا کارروائی کیا ہے؟ اگر آپ نے کیا ہے تو اس کا نوٹیفیکیشن کہاں پہ ہے؟ اگر آپ نے اس کو تبدیل کر دیا ہے تو اس کا نوٹیفیکیشن ہمیں بتایا جا ہے۔ اگر وہ نوٹیفیکیشن آپ نے ہمیں نہیں بتایا گیا، جس طرح بھی ہو، تو ہم بار بار آئیں گے۔ آج تو ہم لوگوں نے یونیورسٹی کے سامنے جو ہے اس ویڈیو کو بنایا، کل کو آپ کے اس بلڈنگ کے اندر داخل ہو کر آپ کے سامنے کیمرہ رکھیں گے، تب آپ سے پوچھیں گے کہ آپ کے پاس کون سا دلائل ہے۔